अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या इस्लामाबाद में होने वाले अमेरिका ईरान मुज़ाकरात होंगे, क्या ईरान का वफद इस्लामाबाद आएगा और क्या ये जो सीज़ फायर है इसमें इजाफा होगा, इसकी डेडलाइन में, या जंग दोबारा शुरू हो सकती है अमेरिका, इजराइल और ईरान के दरमियान। और अगर ये जंग हुई तो उसके क्या जो है वो असलात होंगे खित्ते पर, इन मुल्कों के ऊपर और ओवरऑल आलमी सतह पे। इस सारी सूरत के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तरावर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद आए इसको शेयर करें, लाइक करें, महजब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें, बेल आइकन जरूर दबा दें, टली जरूर खटका दें। तो बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। गुज़श्ता 24 घंटे होने वाले हैं जब ईरान की तरफ से ये ऐलान हुआ था कि हम इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करेंगे, हम इन मुज़ाकरात में शरीक नहीं होंगे, क्योंकि अमेरिका जो है वो हमारे ऊपर हमें ऐसी शराइत पेश कर रहा है कि हमारे लिए वो सरेंडर के मुतरादिफ है। अगर हमने जंग में सरेंडर नहीं किया, हमने डट के अमेरिका का मुकाबला किया, अपनी तबाही बर्दाश्त की, सैकड़ों ईरानी जो है वो मारे गए, हजारों जख्मी हुए, अरबों डॉलर का नुकसान हुआ ईरान का, तो अब हम क्यों जो है वो अमेरिका के सामने सरेंडर करें, जबकि जंग बंद है और हमने अमन के लिए एक देरपा जो मुआहदा है, जो डील है वो कर ली है। तो ये सूरत हाल अब तक बरकरार है। पाकिस्तान भरपूर कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब 3 दिन तेहरान में रहे। उन्होंने बहुत कोशिश की, दोनों तरफ से उन्होंने पैगाम रसानी भी की, मीडिएशन भी की, और किसी भी हतमी नतीजे पे पहुंचने में मदद देने की जितनी कोशिश की जा सकती थी वो पाकिस्तान की तरफ से हुई। और उसमें जाहिर है शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर आज़म साहब और डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब भी जाहिर है सारे अमल के अंदर शरीक थे। जब आर्मी चीफ साहब जो हैं वो वहाँ तेहरान में थे, तो जो वज़ीर आज़म है और डिप्टी वज़ीर आज़म है ये सऊदी अरेबिया, कतर और तुर्किया के दौरे पर थे और उन्होंने वहाँ की लीडरशिप से मुलाकातें की और भी खित्ते के ममालिक के लीडरों से ये मिले। तो उम्मीद ये की जा रही थी 24 घंटे पहले कि ये जो बातचीत है ये इस्लामाबाद में होगी, तैयारियां मुकम्मल हैं और इंतजार किया जा रहा था दोनों वफूद आएंगे और जो एक ड्राफ्ट पाकिस्तान की मदद से तैयार किया गया है उसके ऊपर बातचीत होगी, क्योंकि बिहाइंड द सीन काफी काम उसके ऊपर हो चुका। तो ये बैठेंगे, आपस में बातचीत करेंगे और जो मामला बाकी रह गए हैं वो मामला हल हो जाएंगे और इस तरह से ये जो जंग का खतरा जो है मंडला रहा है, तबाही और बर्बादी जो है वो इस खित्ते में फैल सकती है, ईरान पे भी फैल सकती है, बाकी मुल्कों के हवाले से भी, तो ये टल जाएगा और एक मुस्तकिल जंग बंदी और एक अमन का जो मुआहदा है, एक डील जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान हो जाएगी। उसके नतीजे में ईरान पर इक़्तिसादी पाबंदियां खत्म होंगी और पाकिस्तान की जो गैस पाइपलाइन है, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन, वो जो है उसके बनने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। पाकिस्तान की मईशत को जो 2 बड़े चैलेंजेस का सामना है, उसमें एक महंगी गैस है और दूसरा महंगी बिजली है और तीसरा महंगा पेट्रोल और डीजल है। अगर ईरान के साथ अमेरिका के मामला तय हो जाते हैं, इक़्तिसादी पाबंदियां आहिस्ता आहिस्ता हट जाती हैं, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान को ये तीनों सहूलियात सस्ते दामों में मैसर होंगी और इसके नतीजे में पाकिस्तान जो है वो सस्ती गैस भी हासिल कर सकेगा, सस्ता तेल भी हासिल कर सकेगा और जिसके नतीजे में बिजली और गैस की जो कीमतें हैं उनमें बड़ी कमी पाकिस्तान के अंदर जो है वो वाक़या हो सकती है। अगर ऐसा हो गया तो फिर पाकिस्तान की जो मईशत है उसकी तेजी से तरक्की करने की जो राह है वो हमवार हो जाएगी। लेकिन अगर ये ऐसा नहीं होता तो फिर हमें ज़हनी तौर पर तैयार होना होगा, इस खित्ते को भी, दुनिया को भी, खास तौर पर पाकिस्तान, इंडिया और बाकी ममालिक को, कि एक दफा फिर गैस कि ना सिर्फ ये कि कीमतें बढ़ेंगी बल्कि शदीद किल्लत भी होगी। उसके साथ साथ पेट्रोल और डीजल की कीमतों में भी होशरबा इजाफा होगा। उसके नतीजे में बिजली महंगी करनी पड़ेगी, गैस महंगी होगी और लोगों की जिंदगी, महंगाई का एक तूफान आएगा और लोगों की जिंदगी मजीद जीरन हो जाएगी। जो लोग पहले ही गुर्बत की लकीर के इर्द गिर्द रहते हैं तो आप तसव्वुर कर सकते हैं कि उनके साथ क्या होगा। लेकिन पाकिस्तान सरतोड़ कोशिश कर रहा है कि किसी तरह बातचीत के जरिए इस मसले को हल किया जाए और एक बड़ी तबाही
سے نہ صرف یہ کہ ایران کو بچایا جائے بلکہ اس خطے کو بھی بچایا جائے اور دنیا بھر کے جو لوگ ہیں ان کو بھی مہنگائی اور انفلیشن، بے روزگاری اور یہ جو معاملات ہیں، معاشی تنزلی، جو GDP گروتھ ہے اس کے اندر بڑی گراوٹ، یہ سب چیزوں کو سے بچا جا سکے۔ تو اب پاکستان ایک بار پھر کوشش کر رہا ہے، پاکستان کی آرمی چیف فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر صاحب نے بات کی ہے امریکہ کے صدر سے، اور ان کو یہ بتایا ہے کہ آپ نے ہرموز کی جو امریکہ نے ناکہ بندی کی ہوئی ہے وہ اس وقت مذاکرات کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ ایران نے یہ کہا ہے کہ جب تک یہ ناکہ بندی ختم نہیں ہوگی، جب تک امریکہ ان کا جو کمرشل جہاز ہے اس کو اور عملے کو نہیں چھوڑتا تو وہ مذاکرات کے لیے اسلام آباد نہیں آئیں گے۔ دوسری طرف صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ JD وینس آج روانہ ہوں گے، منگل کو وہ آج پہنچ جائیں گے رات تک، اور بدھ کو مذاکرات ہوں گے۔ تو اب ٹائم تیزی سے گزر رہا ہے، اس بات کے امکانات ابھی ختم تو نہیں ہوئے کہ مذاکرات نہیں ہوں گے، لیکن یہ بات بڑی واضح ہے کہ اگر چونکہ جنگ بندی کی مدت ختم ہو رہی ہے، جو سیز فائر ہوئی تھی اس کی مدت بھی ختم ہو رہی ہے، اگر یہ معاملات آگے نہیں بڑھتے تو پھر اس بات کے علاوہ اور کیا معاملہ ہوگا؟ اگر جنگ نہ بھی ہوئی تو جو ناکہ بندی ہے وہ ایران کو مجبور کرے گی کہ وہ پھر امریکہ کے جو جہاز ہیں ان کے اوپر حملہ کرے جوابی۔ اور یہ جو ناکہ بندی ہے اس کے نتیجے میں سعودی عرب، ایران، چین یہ بھی خوش نہیں ہے امریکہ سے، صدر ٹرمپ سے، تو کشیدگی بڑھے گی، اور اس کشیدگی میں اور ممالک بھی جو ہے وہ شامل ہو سکتے ہیں۔ لیکن صدر ٹرمپ مزید ہیں، خبریں یہی آ رہی ہیں امریکن میڈیا کے حوالے سے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل نے جنرل آصف منیر صاحب نے یہ کہا ہے صدر ٹرمپ کو کہ آپ اس کے اوپر نظر ثانی کریں، مذاکرات کی راہ میں جو رکاوٹ حائل ہے اس کو دور کریں تاکہ ایران کا وفد یہاں آ سکے اور جس معاہدے کو یا جس ڈیل کو کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں وہ ہو سکے۔ جب وہ سارے معاملات طے ہو جائیں تو پھر صدر ٹرمپ بے شک تشریف لائیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے دستخط کر دیں، لیکن اس ڈیل تک پہنچنا ضروری ہے۔ اور اگر صدر ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران کی مسلسل ناکہ بندی کے نتیجے میں وہ یہ حاصل کر پائیں گے تو شاید صدر ٹرمپ غلط سوچ رہے ہیں۔ نقصان ہو رہا ہے یقیناً جو ہے وہ ایران کا، اس کو معاشی نقصان ہو رہا ہے، ظاہر ہے اس کی ناکہ بندی ہے، لیکن اس سے دوسرے ممالک بھی متاثر ہوں گے۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کا کسی کو فائدہ نہیں ہے، لیکن کیونکہ امریکہ ہزاروں کلومیٹر دور بیٹھا ہوا ہے، اس کی سرزمین سے براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس لیے اس کو کوئی فکر نہیں ہے۔ اور صدر ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کس طرح ایران پہ دباؤ ڈالا جا سکتا ہے۔ ایران کبھی مذاکرات نہیں کرے گا جب تک صدر ٹرمپ یہ تاثر دیتے رہیں گے کہ ہمارے دباؤ ڈالنے کے نتیجے میں ایران جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر آیا ہے۔ تو اس صورتحال سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے۔ پاکستان کی حکومت نے، پاکستان کی قیادت نے بہت محنت کی ہے اور صورتحال کو یہاں تک لے کے آئے ہیں، اور اب اس سے نکلنے کا جو راستہ ہے وہ یہ ہے کہ اگلے جو 12 سے 18 گھنٹے ہیں اس کے دوران اگر کوئی مثبت پیش رفت نہیں ہوتی، مذاکرات تعطل کا شکار ہوتے ہیں یا مذاکرات ٹوٹتے ہیں، تو اس کا ایران کو بھی نقصان ہوگا، امریکہ کو، صدر ٹرمپ کو بھی نقصان ہوگا، اس خطے کے لوگوں کو، اس خطے کے ممالک کو بھی براہ راست جو ہے وہ نقصان ہوگا۔ تو یہ جو صورتحال ہے اس سے نکلنے کے لیے اب ضروری ہے کہ ایران اور امریکہ دونوں تھوڑا پیچھے ہٹیں اور مذاکرات کی میز پر آئیں، اور جو حقیقت پسندانہ ایک حل نکل سکتا ہے اس مسئلے کا وہ حل نکالا جائے۔ صدر ٹرمپ کی کچھ خواہشات ایسی ہیں جو شاید پوری نہیں ہوں گی، جو ایران پوری کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ جو سب سے اچھا یا قابل حل جو اس کے اندر معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ڈیل ہوئی تھی ماضی میں صدر اوباما کے دور میں ایران کے ساتھ نیوکلیئر ڈیل ہوئی تھی، اس طرح کی ڈیل ہو سکتی ہے، ایران راضی ہو جائے گا اور اسی میں بہتری ہے، اس سے امن آئے گا، استحکام آئے گا اور یہ خطہ معاشی ترقی کی طرف بڑھ سکے گا، دشمنیوں کا خاتمہ ہوگا، ہاسٹیلٹیز کا خاتمہ ہوگا، کشیدگی کا خاتمہ ہوگا۔ تو اس کے نتیجے میں ہی یہاں کے جو لوگ ہیں وہ جو معاشی گروتھ ہے، معاشی ترقی ہے، اس کا فائدہ اٹھا سکیں گے، اور یہاں کے لوگوں پر جو جنگ کے سائے جو ہیں مسلط رہتے ہیں ان کا خاتمہ ہوگا، اور ایران کے لوگوں کو بھی آگے بڑھنے کا موقع ملے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔